चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर और अली सफर बतौर मेंबर कमीशन इजलास में शरीक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो की ट्रांसफर पर गौर। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी ने ट्रांसफर जजेस से मुतल्लिक इजलास बुलाने की मुखालफत की थी, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की जानिब से 5 मेंबरान की रिक्वेजिशन पर इजलास बुलाया गया। इससे पहले जजेस ट्रांसफर के मामले पर जस्टिस बाबर सत्तार ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को खत लिखकर उन्हें जाती तौर पर सुनने की इस्तदा की थी। कहा कि आर्टिकल 200 के तहत ट्रांसफर के मामले से पहले कमीशन के इजलास में मुझे सुना जाए। जज को दूसरी जगह ट्रांसफर करते हो तो अदलिया पे एक बड़ा कदगन है। ऑलरेडी अदलिया से लोग एतमाद लोग खो बैठे हैं और लोग नहीं समझते कि इंसाफ हो रहा है या ये कि अदलिया आजादाना और आजाद फैसले कर रही है। पीटीआई की जजेस के तबादलों की मुखालफत। जुडिशल कमीशन के इजलास में एहतजाज किया जाएगा। इजलास में शिरकत से कबल मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौर ने कहा कि अपने तहफ्फुज़ात कमीशन के सामने रखेंगे। जजेस के तबादले का मामला मनसूख करने का मुतालबा करेंगे। गुज़िश्ता 4 सालों में इदारों की साख बहुत मुतासर हो चुकी है। मौजूदा हालात में अदलिया को मजबूत करने की जरूरत है। बैरिस्टर गौहर जजों के तबादले से मुतल्लिक आइन के आर्टिकल 200 से लाइव निकले। सहाफी के सवाल पर कहा कि आइन में कहीं नहीं लिखा कि तबादले के लिए जज से राय मालूम की जाए। पीटीए ट्रिब्यूनल मेंबर के फाइनेंस की अदम तायनाती पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जाती हैसियत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तलब। जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी ने रिमार्क्स में कहा कि वज़ीर-ए-आज़म 18 मई को जाती हैसियत में पेश होकर बताएं कि ट्रिब्यूनल के मेंबर फाइनेंस की तैनाती क्यों नहीं हुई। सेक्रेटरी कैबिनेट भी अदालत में पेश हो। असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल ने बताया कि एक रिटायर्ड जज ट्रिब्यूनल के मेंबर के तैनात हुए हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी ने रिमार्क्स दिए कि रिटायर्ड जजेस को ट्रिब्यूनल में जाने का बहुत ज्यादा शौक है। रात को उनको सैल्यूट याद आते हैं तो वो सोने नहीं देते। किसी का दिल चाहता है तो एनआरसी में लग जाता है तो कोई किसी और ट्रिब्यूनल में। जजेस रिटायर्ड जजेस ने बेड़ा गर्क किया हुआ है। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात, बर्फ पिघलेगी या तनाव बरकरार रहेगा। अमेरिका ने खित्ते में क़याम अमन के लिए ईरान की तजावीज़ पर गौर शुरू कर दिया। सदर ट्रंप की कौमी सलामती टीम से मुशावरत, ईरानी पेशकश के मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लिया गया। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट की तस्दीक, कहा कि अपना हरमज़ खोलने से मुतल्लिक ईरान की तजावीज़ पर बातचीत की है। बारूदी सुरंगें हटाने के ऑपरेशन से मुतल्लिक मालूमात नहीं। कोई भी मुआहिदा अमेरिकी मफादात को मद्देनजर रख कर किया जाएगा। सिर्फ ऐसा मुआहिदा चाहते हैं जो ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने से रोके। हसास सफारती मामलात पर मीडिया के जरिए मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे। ईरान ने पहले अपना हरमज़ खोलने और नाकाबंदी खत्म करने की तजवीज़ दी थी। जोहरी मुज़ाकरात बाद में कराने का मशवरा दिया था। अमेरिकी सदर ने मुज़ाकरात की दरख्वास्त की। तेहरान गौर कर रहा है। ईरानी वज़ीर खारजा का दावा। अपने एक बयान में अब्बास सिरागची ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकरात की दरख्वास्त इसलिए कर रहे हैं कि अमेरिका ईरान पर मुसल्लत की गई जंग में अपना कोई भी मकसद हासिल नहीं कर सका। इससे कबल रूस ने भी अमेरिका ईरान तनाज़े में सालसी की पेशकश की थी। मॉस्को में सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास सिरागची से मुलाकात के बाद कहा कि रूस खित्ते के मुल्कों और खुसूसन ईरान के मफादात में जो मुमकिन हुआ करेगा। रूसी सदर का कहना था कि रूस और ईरान के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी जारी रहेगी। अमेरिका ने अपना हरमज़ खोलने की ईरानी शराइत मुस्तरद कर दी। अमेरिकी वज़ीर खारजा मार्को रूबियो ने अपना हरमज़ की बंदिश इकोनॉमिक न्यूक्लियर हथियार के मुतरादिफ करार दे दी है। कहा कि अमेरिका ईरान को किसी फीस वसूली की इजाजत नहीं देगा। ईरान 25% आलमी तमनाई को रोकने की सलाहियत पर फख्र कर रहा है और अगर इसे जोहरी हथियार मिल गया तो सूरत हाल मजीद खतरनाक हो जाएगी। ईरान जोहरी सलाहियत की हामिल के खुद को नाकाबिल दस्तरस बनाना चाहता है, जिससे खित्ते में मौजूद गिरोहों को भी तक़वियत मिलेगी। ईरान पूरे खित्ते पर असर और रसूख बढ़ाना चाहता है और इसके मुख्तलिफ इलाकाई गिरोहों से राबित है। ईरान की क़यादत का नजरिया खतरनाक है और यही मुआहदे में रुकावट बन रही है। ईरान मौजूदा अंदरूनी मसाइल की वजह से वक्ती रिलीफ चाहता है और मुज़ाकरात में वक्त हासिल करने की कोशिश कर रहा है। अगर मुआहिदा न हुआ तो आइंदा का राह अमल का फैसला अमेरिकी सदर करेंगे। ईरान को किसी भी कीमत पर न्यूक्लियर हथियार नहीं बनाने देंगे। पाकिस्तान में ईरान के सफीर रज़ा अमीरी मुकद्दम का नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर खारजा इसहाक डार की सफारती कोशिशों को खिराज तहसीन। ईरानी सफीर रज़ा अमीरी मुकद्दम ने वज़ारत खारजा पाकिस्तान के सफारतकारों की पेशेवराना सलाहियतों की तारीफ कर दी। सफारतकारी आलमी हम आहंगी और अमन के मामार होते हैं। ईरानी सफीर रज़ा अमीरी मुकद्दम का कहना है कि पाकिस्तान की वज़ारत खारजा ने मुज़ाकराती अमल के लिए बेहतरीन इंतज़ामात किए। वफूद की मेजबानी और मुज़ाकरात की तैयारी में पाकिस्तानी सफारतकारों की मेहनत काबिल तहसीन है। पाकिस्तान की सफारती कोशिश खित्ते में मुकालमे
اور امن کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ خاموش مگر مسلسل سفارتی کوششیں مذاکرات اور امن کی راہ ہموار کرتی ہیں۔ ایرانی سفیر نے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزارت خارجہ پاکستان کی خدمات پر اظہار تشکر کیا۔ اقوام متحدہ میں ایٹمی عدم پھیلاؤ کے معاہدے کے نفاذ سے متعلق کانفرنس میں ایران نائب صدر منتخب امریکہ سیخ با امریکہ اور ایرانی مندوبین کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ۔ امریکی نمائندے نے کہا کہ ایران کا انتخاب ایٹمی عدم پھیلاؤ کے معاہدے کی توہین ہے۔ ایران کے نمائندے رضا نجفی نے امریکی مندوب کے بیان کو بے بنیاد اور سیاسی نقطہ نظر کی ترجمانی قرار دے دیا۔ امریکہ دنیا کی واحد ریاست ہے جو ایٹمی ہتھیار کا استعمال کر چکی ہے اور اب ایٹمی عدم پھیلاؤ کے نفاذ کے لیے ثالث بھی بننا چاہتی ہے۔ آبنائے ہرمز کھولیں، جہازوں کو بلا رکاوٹ گزرنے دیں، عالمی معیشت کو سانس لینے دیا جائے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوٹریس کا جہاز رانی کے حقوق اور آزادی برقرار رکھنے پر زور۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر بیان میں کہا کہ تجارت کی بحالی عالمی معیشت کے لیے اشد ضروری ہے۔ سمندری راستوں کا محفوظ اور آزاد رہنا عالمی معیشت اور انسانیت کی بنیادی ضرورت ہے۔ سر زرداری کا چینی صوبے ہنان میں چیئرمین ماؤ سے تنگ کے آبائی شہر شائشان کا دورہ۔ پیپلز پارٹی پیپل کانگریس کے سینئر پارٹی رہنما نے صدر مملکت کا استقبال کیا۔ صدر مملکت نے اسٹیچو اسکوائر میں چیئرمین ماؤ سے کے مجسمے پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ سر زرداری کو تاریخی مواد کے تحفظ اور انقلابی تاریخ سے آگاہی کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ صدر نے ماؤ سے تنگ میں میموریل میوزیم کا بھی دورہ کیا۔ صدر نے تاریخی نوادرات اور آرکائیول مواد کا مشاہدہ کیا۔ صدر مملکت نے ماؤ سے تنگ کی جدوجہد، اتحاد اور ترقی میں ان کی خدمات کو سراہا۔ یورپی یونین پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے۔ حکومت تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ہر ممکن سہولت فراہم کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی یورپی یونین کے اعلیٰ حکام اور معروف پاروسی کمپنیوں سے ملاقات۔ کہا کہ بزنس فورم سے پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان تجارت اور سرمایہ کاری میں مزید اضافہ ہوگا۔ مشرق وسطیٰ کی صورتحال کے باعث تیل کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود معیشت کے استحکام کے لیے پرعزم ہے۔ یورپی وفد نے خطے میں امن کے لیے وزیر اعظم کے کردار کو سراہا۔ کہا کہ توانائی، مواصلات اور آئی ٹی سمیت مختلف شعبوں میں پاکستان میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ ملاقات میں اسحاق ڈار، جام کمال خان، اعظم رضا تارڑ، ڈاکٹر توقیر شاہ اور دیگر اعلیٰ حکام بھی شریک تھے۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے موقع پر اہم سفارتی رابطے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کی کئی ممالک کے وزراء دفاع سے ملاقاتیں۔ کرغزستان کے شہر بشکیک میں شنگھائی تعاون تنظیم وزراء دفاع کے اجلاس کے موقع پر چین کے نائب وزیر دفاع سے ملاقات میں خطے کی سلامتی اور دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خواجہ آصف نے اسی اجلاس کے دوران ایران کے نائب وزیر دفاع، قازقستان اور تاجکستان کے وزراء دفاع سے بھی الگ الگ ملاقاتیں کی۔ باہمی تعلقات اور سیکیورٹی تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر زور دیا۔ پاکستان کے سفیر عاطل وزیر بھی وزیر دفاع کے ہمراہ موجود تھے۔ پاکستان کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے۔ پائیدار معاشی ترقی کے حصول کے لیے اصلاحات ناگزیر ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا یورپی یونین بزنس فورم سے خطاب۔ کہا کہ معاشی شعبے میں اسٹرکچرل اصلاحات پر عمل پیرا ہے۔ پالیسی ریٹ میں 100 بیسس پوائنٹ کا اضافہ ہوا۔ راشنل ڈیجیٹل اکاؤنٹ ایک بہترین سسٹم ہے۔ ہم نے یورو بانڈ کی واپسی یقینی بنائی۔ جون تک ہمارے ریزرو $18 بلین ہوں گے۔ مارچ میں کرنٹ اکاؤنٹ $1 ارب سے زائد سرپلس رہا۔ رواں مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں بھی کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس رہا۔ باقی یورپی یونین پاکستانی برآمدات کے لیے مفید منڈی ہے۔ جی ڈی پی 4% تک رہنے کی امید ہے۔ ہماری ترسیلات مارچ میں $3.8 ارب رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے B42 نیوز۔